एक दफ़ा फिर मैं जहाँ पे सिलसिला टूटा था, मुख्तलिफ जो स्टॉल लगाए गए हैं वहाँ ये भी पहुँच गए हैं। बिल्डुंगन का मतलब ये है कि यहाँ जो जर्मनी के अंदर जो बच्चे स्कूलों में जा रहे हैं, उसके बाद वो आला तालीम के लिए मुख्तलिफ शोबे में जाना चाहते हैं, उनको समझ नहीं लग रही, उनकी गाइडलाइन के लिए यहाँ स्टॉल लगाया गया है, तो वो पूछ सकते हैं। इसके आगे फिर पर्सनल अपटाइलों, यानी जो कोई भी निज़ाम दुनिया का चलाना हो उसके लिए लोग चाहिए होते हैं। और ये वाला आप देख सकते हैं पर्सनल अपटाइलों यहाँ पे। अब इनसे कुछ पूछ भी लेते हैं, ये थोड़ा हो सकता है चंद हमें बता भी दें। ले जी, अब हम इंफॉर्मेशन डायरेक्ट वो जहाँ जो ड्यूटी दे रहे हैं उनसे ले लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम, अपना तारुफ करवा दें फिर बता दें। मेरा नाम सलमान अहमद है और मैं शोबा ह्यूमन रिसोर्स में काम करता हूँ। ठीक है। और हमारा इधर स्टॉल लगाने का मकसद ये है कि जमात के जो नौजवान हैं उनमें पता चले कि वो जमात में किस तरह खिदमत कर सकते हैं। ठीक है। वो किस तरह प्रैक्टिकम कर सकते हैं, या प्रैक्टिकम हाउस बिल्डिंग कर सकते हैं जमात के पास। अच्छा। या और उसके अलावा हैसियत कारकुन भी खिदमत कर सकते हैं। अच्छा। तो इसके लिए हमारी वेबसाइट है। अच्छा। वो ये अगर आप सामने देख सकते हैं HR.India.de। अच्छा। इसमें भी सारी मालूमात है। ठीक है। और कभी भी जमात रब्ता कर सकती है हमारे साथ। अच्छा, यानी ये आपका बताने का मकसद ये है कि जमात के अंदर माशाल्लाह अब इतनी कैपेसिटी है कि जो लोग अब कहीं दूर रह रहे हैं, कोई किसी ने हाउस बिल्डिंग करनी है ये वो, तो वो कॉन्टैक्ट करे, तो जमात में इतने शोबे हैं कि वो किसी जगह पे हाउस बिल्डिंग कर सकता है। यही मकसद है कि हमारी अपनी यूथ है, हाँ जी, वो इस तरफ आए कि वो जमात की तरफ इतनी मोबिलिश करना है कि वो हाउस बिल्डिंग कर सकती है। चलें, बहुत शुक्रिया, थैंक यू जनाब। ये जी अब हम पहुँच चुके हैं इस वक्त नूर मैगज़ीन। अब इसके मतलब भी थोड़ी इन्फॉर्मेशन ले लेते हैं, हो सकता है हमें थोड़ा बता दें कोई ये इसका मकसद क्या है लगाने का। ये स्टॉल जो है उनकी जो है इन्फॉर्मेशन वो तो चाह रही है। देखें इस साइड पे बच्चे जो हैं अपना, अभी अजान हो गई है तो अभी लोग ऐसा ऐसा नमाज के लिए उस साइड पे चल पड़े हैं। ये हम अपना सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। ये जो मुख्तलिफ स्टॉल लगे हुए हैं इनका जो तारफ़ इस वक्त हमारे साथ एक मुरब्बी सिलसिला हैं, अपना तारफ़ थोड़ा करवा के फिर उसके बाद ये नूर मैगज़ीन और ये स्टॉल जो लगाने का मकसद है वो थोड़ा बयान कर देंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। खाकसा का नाम असद जरील है और मुरब्बी सिलसिला है। मेरी तकरीर हुज़ूर अक़दस की शफ़क़त से इस रिसाले में हुई है, रिसाला नूर है। ये जमात जर्मनी का जर्मन रिसाला है और ये हुज़ूर अनवर की हिदायत से ही इसका इजरा हुआ था। और आप अल्हम्दुलिल्लाह यूँ है कि हम छठे साल में हैं इसके ऑफलाग के हिसाब से। मकसद इसका यही है तरबीती और तालीमी जो उमूर होते हैं जो जर्मनी के हवाले से जो मौजू होते हैं हस्ब हाल के, उनके बारे में बताया जाए। जो हमारे अहबाब हैं जो उर्दू नहीं समझते, जिनको मुश्किल है उस लिहाज से, या जो हमारी इधर की नौजवान नस्ल है उनकी मालूमाती मज़ामीन हम इधर शाये करते हैं। अक्सर हुज़ूर अक़दस की जो तकारीर होते हैं उनकी तर्जमानी होती है, लेकिन हमारी दूसरी की है बुब्रिकन के नाम से, जिस तरह सीरत महदी की तर्जमा। हमारे दूसरे हैं इस्लामाबाद की जो ऑनलाइन मुलाकात होती है हुज़ूर अक़दस के साथ, उनकी तर्जमानी है। और हमारी यही कोशिश होती है कि जो हुज़ूर अनवर की मंशा के मुताबिक जो मज़ामीन साइंसी लिहाज से भी लेकिन तालीमी लिहाज से भी आजकल यूथ के लिए रिलेवेंट है, वो हम नौजवानों के लिए इस रिसाले के ज़रिए से मुहैया करें। ये रिसाला अभी तक जर्मनी में कितनी तादाद में जो निकल रहा है और जा रहा है? असल में हमारी जो अबोनेंट साल है, यानी जो जिनके घरों में ये जाता है, आप ऑनलाइन इसका अब ऑप्शन कर सकते हैं, आपके घर में आएगा। अच्छा। और उसकी 650 है। अच्छा। जिनके घरों में जाता है। वैसे ऑनलाइन और सोशल मीडिया पे हमारे अल्हम्दुलिल्लाह की काफ़ी हैं, 1000 के तकरीबन करीब हैं अबोनेंट। अच्छा। और जो रेगुलरली पढ़ने वाले हैं वो हमारे इल्म होता रहता है या जो फीडबैक देते रहते हैं, वो भी शुक्र अल्लाह का बहुत है। ये स्टॉल यहाँ जो मतलब अब लगाया गया है, इसका मकसद यहाँ पे लगाने का जो है ये भी थोड़ा बता दें कि इसलिए लगाया ताकि इसलिए। बिल्कुल,
وقف-ے-نو جو ہے وہ جماعت کی ایلیٹ ہے جی، اور حضرت خلیفۃ مسیح رابع نے جو اس وقت قرآنی آیت کی مطابق جو حضرت مریم کی والدہ نے کی تھی کہ میں اپنے بیٹ میں جو بھی ہے اسے وقف کرنا چاہتی ہوں، اور ہم ان میں جو واقفین ہیں ان میں یہ جذبہ پیدا کرنا چاہتے ہیں کہ جس طرح ہمارے پیارے امام المہدی حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا بھی پیشہ تھا کہ وہ لکھا کرتے تھے، انہوں نے کتب شائع کی اور شرفت چلا تھے، تو اس لائن کی طرف بھی انہیں توجہ دلائیں اور انہیں یہ بھی کہیں کہ یہ ایک بہت اہم اور ضروری کام ہے، اس لیے آج کا جو جہاد ہے وہ قلم کا ہی جہاد ہے، نہ کہ بالکل صحیح بات، دوسری چیزوں کا۔ بہت شکریہ جی، تھینک یو جی۔ واقفین-9 کا جو اجتماع چل رہا ہے اس کے قریب ترین جو سب سے انجوائے والی بچوں کے لیے بڑوں کے وہ میکڈونلڈ آپ جانتے ہیں، دیکھیں کس طرح رش ہے لوگوں کا، بچے ہوں خواتین ہوں، اندر لائنیں لگی ہوئی ہیں اس وقت، وہ ایسے لگ رہا ہے یہ اجتماع کا ایک پورشن یہ بھی ہے۔ سب سے اہم بات تو یہ ہے آپ نے دین کو ہر چیز پر مقدم رکھنا ہے۔ ایک شخص جو دین کو دنیا پر مقدم رکھنے والا ہو تو یقیناً اس نے اخلاق کا اعلیٰ نمونہ ہوگی اور وہ معاشرے میں مثبت اثر ڈالنے والا ہوگا۔ حضرت ابوبکر صدیق علیہ السلام پر ایمان لانے کے بعد ایک احمدی کا سب سے قریب فرض یہ ہے کہ وہ اپنے عہد بیت کو نبھائے۔ آپ اپنے عقیدے، اپنے عمل اور اپنے کردار میں بہترین کر رہے ہیں۔ آپ اسلامی تعلیمات دیکھیں انٹری پہ جو ہے وہ سارا سسٹم کس طرح جو ہے کارڈ وغیرہ، یہ کارڈ میرا ہاتھ دکھا رہے ہیں یہ دیکھیں ابھی آپ جو مناظر دیکھ رہے ہیں نا، یہ مناظر ہیں اجتماع جو ہو رہا ہے جرمنی بھر سے واقفین-9، جو بچے بھی، جوان بھی، خواتین ناصرات بھی، جو لجنہ ہیں، کیونکہ یہ تحریک کافی پرانی ہے اور اب تو کافی عمر کے لوگ بھی اس میں شامل ہیں جو اس وقت وقف کر دیے گئے تھے۔ یہاں اس سائڈ پہ جو ہے وہ سسٹم ہے سیکورٹی، یعنی جو بھی اندر آ رہا ہے وہ کارڈ چیک کروائے گا، اپنا آئی ڈی، اور پھر وہ آگے۔ پہلے ایک دوست آئے تھے، وہ ڈیوٹی پہ تھے یہاں پہ، اس لیے وہ تو جو آپ نے منظر دیکھا۔ ابھی یہ میسیج جو تھا حضور اقدس کا واقفین-9 جلسہ کے اجتماع کے لیے، تو اب امیر صاحب جرمنی جو ہیں وہ اپنا میرا خیال ہے خطاب کریں گے۔ جی اندر کے مناظر آپ نے دیکھ لیے ہیں، اب واپس جاتے ہوئے میری نظر باہر پڑی ہے، ہمارے ایک دوست ادھر کھڑے ڈیوٹی دے رہے تھے، بیک پہ آپ دیکھ رہے ہیں بلیک کلر کا یہ سارے کور کیا گیا صرف کیونکہ یہاں پہ لجنہ، اس سائڈ پہ ساری ناصرات لجنہ کا جو ہے واقفین-9 وہ چل رہا ہے اجتماع، اور اس سائڈ پہ جو ہیں بچے اور وہ جو جوان، تو یہاں جو ڈیوٹی دینے کے لیے کافی زیادہ شعبے ہیں۔ یہ ہمارے سامنے جو کھڑے ہیں دوست، یہ بھی صبح 10 بجے سے آئے ہوئے ہیں، اتنی سخت گرمی، اور ان کو مطلب مختلف جگہوں کے اوپر حفاظت یا عمومی کی ڈیوٹی میں خدمت کی توفیق پا رہے ہیں۔ اسی طرح اور بھی بہت سارے شعبے ہیں جو آپ نے اندر دیکھے۔ یہ محض اللہ تعالیٰ کا فضل ہے جو لوگوں کو اس طرح بغیر کسی لالچ، بغیر کسی غرض کے اس چیز کی طرف ابھارتا ہے کہ انہوں نے دین کی خدمت کرنی ہے، اور جو ان ممالک میں دین کا فریضہ، جو ان لوگوں کا توحید کا پیغام پہنچنا ہے، اس کے لیے یہ جو لوگ تیار ہو رہے ہیں واقفین-9 اجتماع، ان کی خدمت کرنی ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کو ایسے نیک کاموں کی توفیق دے۔ ایک منظر آپ نے دیکھا اجتماع کا، اور ایک منظر یہ اجتماع کا یہ دیکھیں میکڈونلڈ میں اتنا رش ہے، بچے بوڑھے فیملیاں جو ہیں وہ یہاں آ کے بیٹھے ہیں، لائنیں لمبی لمبی لگی ہوئی ہیں۔